अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी अमला। सर से लेकर पांव तक तनवीर ही तनवीर है, सर से लेकर पांव तक तनवीर ही तनवीर है। गुफ्तगू सरकार की कुरान की तफसीर है। सोचती होगी ये दुनिया मुस्तफ़ा को देखकर, सोचती होगी ये दुनिया मुस्तफ़ा को देखकर, अरे वो मुसव्विर कैसा होगा जिसकी ये तस्वीर है, वो मुसव्विर कैसा होगा जिसकी ये तस्वीर है। आए आज हम बात करते हैं सीरत रसूल खुदा, नबी दो जहां, रहमत आलम, अहमद मुज्तबा, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहाबिहि व बारिक व सल्लिम। मेरे महबूब नबी की सीरत बयान की जाएगी। मेरे महबूब नबी की जिंदगी के कुछ रोशन ऐसे पहलू बयान करूंगा कि जो आज तक किसी ने भी इनसे ऐसी ना रोशनी डाली होगी, ऐसी बात ना की होगी जो बात आज इंशाअल्लाह ताला इस फकीर हकीर साईं महबूबे पीर से आप सुनेंगे। क्योंकि तसव्वुफ और रूहानियत के मानने वाले तो हर जगह अपने यार ही का जलवा देखते हैं। हम तो हर जगह रुखे मुस्तफ़ा ही देखते हैं, हम तो हर जगह जलवा मुस्तफ़ा देखते हैं। बल्कि हमारा तो अकीदा है जिससे जो भी मिला मुस्तफ़ा से मिला, जिसको जो भी मिला मुस्तफ़ा से मिला। ऐसी अल्लाह सिखावत पे लाखों सलाम। हमारा तो ये अकीदा है, हमें भी आज जो मिलता है इन्ना माना कासिम वल्लाहु युअती, अल्लाह देने वाला है, मैं मोहम्मद तकसीम करने वाला हूं। आज ये सीरत रसूल भी रसूल खुदा के हुक्म से ही, उनकी नजर से ही बयान हो रही है। अल्लाह ताला जिसको तौफीक अता फरमाता है उसको इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाह ताला उनको इस हलका में शामिल कर लेता है, इस ग्रोह में शामिल कर लेता है। जैसा कि अल्लाह फरमाता है, मैं और मेरे सारे फरिश्ते, सूरह अहज़ाब की ये आयत है, मैं अल्लाह और मेरे सारे फरिश्ते, अल्लाह ताला फरमाते हैं, आ हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा का जिक्र करते हैं। कभी सूरत की तारीफ करते हैं, कभी सीरत की तारीफ करते हैं, कभी हबीब की अदाओं की कसम खाते हैं, कभी महबूब की वफाओं की बात करते हैं, कभी महबूब की जुल्फ की बात करते हैं, कभी महबूब के सरापा नूरी जिस्म की बात करते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैं जो रसूल की सना करे उन ग्रोहों में, जिसको उन बंदों को जिस ग्रोहों में शामिल किया जाए, यानी वो अल्लाह के पसंदीदा बंदे हैं, वो अल्लाह ताला के पसंदीदा ग्रोह हैं। और ये अल्लाह ताला ने मुकाम और मर्तबा मुसलमान अहले सुन्नतुल जमात खुसूसन सूफीज़्म औलिया अल्लाह के मानने वाले को ये खुसूसी शरफ बख्शा है कि हमारी हर महफिल का आगाज हजूर के दरूदो सलाम से होता है। कभी शेख सादी फरमाते हैं, बालगल उलाबे कमाल ही कशफत दूजाबे जमाल ही हसनत जमीओ खिसाल ही सल्लु अलैहि व आलिहि। आप किसी भी हमारे सूफी बुजुर्ग को पढ़ लें, औलिया अल्लाह को पढ़ लें, उनकी किताबें, उनके बयानात, उनकी तसनीफ, हर के शुरू में अल्लाह की हम्दो सना और फिर रसूल खुदा की वो तारीफ बयान की जाती है जो किसी ने भी कभी न सुनी होती है, न देखी होती है, न पढ़ी होती है, बल्कि वो तो इस तारीफ को देख कर बयान करते हैं, जो सूफिया की शान होती है। आए हम बात करते हैं रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा, मेरे महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उस वक़्त भी नबी थे। सुने हदीस आ हजरत की, फरमाया, लोगों मैं उस वक़्त भी नबी था जब अभी आदम मिट्टी में था, गारे में था, पानी में था, यानी अभी आदम की मिट्टी गूंदी जा रही थी। अल्लाह ने मुझे खातिमुन नबिय्यीन लिख दिया था। और हजूर की ये भी हदीस है, अव्वला मा खलक़ल्लाहु नूरी, खुदा ने सबसे पहले मोहम्मद के नूर को, मेरे नूर को पैदा फरमाया। यानी अहदियत से सबसे पहले निकाब मीम अहमदी ओढ़ा गया था। यानी हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इब्तदा अल्लाह की इंतहा से, यानी अल्लाह के उस बुलंदी के मुकाम से रसूल अल्लाह का जो शान नजूल हुआ वो मुकाम अहमदी में, मुकाम मोहम्मदी में गया। जमीन पर मोहम्मदी कहलवाया, आसमानों पर अहमदी कहलवाया।
यानी अहमद आसमानों पर नाम था, जमीन पर मोहम्मद नाम था, खुदा के उस नूरे अज़ली व अबदी का जिससे खुदा को इश्क हुआ। और ये पूरी कायनात बनाने का उस परवरदिगार ने फैसला फरमाया। और कुन्तु कंज़न मख्फिया के छुपे हुए पर्दों से बाहर निकल आया और लोगों को बताया, लोगों सुनो, मैं इस नूरे अज़ली व अबदी यानी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता हूं। और ये फरमाया हदीस कुदसी में, रसूल मैं कुछ भी पैदा ना करता अगर आपको पैदा ना करता, आपका बनाना मकसूद ना होता, मैं अपना खुदा होना भी अल्लाह फरमाते हैं जाहिर ना करता। कितनी बड़ी बात है, अल्लाह भी मिला है, दरे मुस्तफा से खुदा की मारिफत नसीब हुई हो। अरे कहते तो है ना कि रसूल खुदा का मर्तबा बयान करें, अल्लाह की कसम, या साहिब अल जमाल व या सैयदुल बशर मिउ वजह कल मुनीर लकद नव्वरुल कमर ला युमकिनु सनाउ कमा कान हक्कुहु बादस खुदा बुजुर्ग तु यो किस्सा मुख्तसर। अल्लाह के बाद अगर पूरी दुनिया में कोई बुजुर्ग है तो वो जनाबे मेरे महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कायनात का खालिक व मालिक व राज़िक अल्लाह है, उसने पूरी कायनात अपने हबीब के लिए बनाई। और मैं आपको एक बड़ी खूबसूरत बात बताऊं, 1,24,000 कमो बेश जो नबी भेजे, याद रखें ये नबी मेरे नबी की राह हमवार करने के लिए आए, ये रास्ते खोलने के लिए आए, अल्लाह तक पहुंचाने के लिए सारे रास्ता साफ कर रहे थे। क्यों? वो आने वाला है जिसका सबको इंतजार है, यानी नबियों का इमाम। मगर वो जब रास्ता हमवार करते थे, रसूल अल्लाह के लिए पेशन गोइयां करते थे, रसूल अल्लाह के बारे में बताते थे, वो महबूब आएगा जिसका नाम अहमद होगा, मोहम्मद होगा। तो अल्लाह ताला से वो वादा लेते थे, या अल्लाह हम नबूवत का हक अदा करेंगे, हमें उस नबी की ज़ियारत अता करना। तो नबी की ज़ियारत फिर अल्लाह ताला ने उस महबूब को यानी मेरे और आपके पैगंबर को 1,24,000 पैगंबरों के बाद खातिमुल अंबिया की मोहर नबूवत लगाकर सरजमीन मक्का में हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ुहूर पाक फरमाया। हजरत सैयदना अब्दुल्ला और हजरत सैयदा आमिना के घर, यानी कुरैश खानदान में, हाशमी खानदान में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ुहूर मुबारक हुआ। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैदा होना यहूदियों में हलचल मच गई। वो सितारा दुमदार नमूदार हो गया जो आखिरी नबी की पेशनगोई कर रहा था। ईसाइयों ने देखा, उनके पादरियों ने देखा कि आखिरी पैगंबर आ गया जिसके बारे में ईसा मसीह ने बाइबल में कहा था, जब वो रूह हक आएगा पूरी दुनिया पर छा जाएगा। हजरत मूसा ने तौरात में कहा था, अल्लाह तेरे भाइयों में से ऐसा नबी पैदा करेगा जिसके मुंह से खुदा कलाम करेगा। वो पैगंबर जिसकी सारे पेशन गोइयां करते आए, वो जब मक्का मुतुल मुकरमा सऊदी अरब में मक्का शरीफ में आया तो उनका आना भी एक मौजज़ा है, क्योंकि रिसालते माब के आने पर जो मौजज़ात हुए, वो सबसे बड़ा मौजज़ा तो ये था कि उनके आने से खाना काबा जो अल्लाह का घर लोगों ने बुतों से भर दिया था, सारे बुत जमीन पर गिर गए, टूट गए। रसूल खुदा की आमद हुई और नबी पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा की विलादत एक मौजज़ा साबित हुई। उनका बचपन मौजज़ा है। सजिदा हलीमा सादिया फरमाती हैं इसलिए मौजज़ा है, आप फरमाती हैं मैंने परवरिश की है रसूल अल्लाह की, मैंने कभी रसूल अल्लाह का पखाना या पेशाब ना देखा। अगर वो करते मैं देखती, जमीन उसको जज्ब कर जाती, मुझे नजर ना आता, कस्तूरी और अंबर की खुशबुएं आती। जितना एक बच्चा साल में बढ़ जाता था, मोहम्मद अरबी 6 महीने में उतने बढ़ जाते थे, और अल्लाह ताला ने रसूल का साया नहीं बनाया था। ये थे बचपन मौजज़ा है। और हजरत अबू तालिब कहते हैं बचपन से जब हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवानी की तरफ जा रहे, जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम हजूर की परवरिश करने वाले रफीक चचा फरमाते हैं कि रिसालते माप की जवानी बिल्कुल गुनाहों से पाक थी, बल्कि खामोश रहने वाला, सादिक और अमीन, सच्चा, अमानतदार, शरीफ, अच्छा बोलने वाला, कम बोलने वाला, ज्यादा तवज्जो करने वाला, यानी तसव्वुर तफक्कुर करने वाला। अबू तालिब कहते हैं मैंने ऐसा कोई बच्चा देखा या कोई शख्स देखा तो वो सिर्फ मोहम्मद मुस्तफ़ा अपने महबूब बच्चे को, नबी को देखा, अपने भतीजे को देखा कि वो तन्हाई को पसंद फरमाते थे।
اکیلے غار میں چلے جاتے تھے، کئی کئی دن نہیں آتے تھے، اور انہوں نے زندگی میں گناہ کا کبھی سوچا نہیں تھا، کبھی دیکھا نہیں تھا. یعنی ایسی معصوم شخصیت جو صادق کے لقب سے مشہور ہوئی، امین کے لقب سے مشہور ہوئی، شرافت کا پیکر کہا جاتا تھا جس کو، اس ہستی کا نام محمد رسول اللہ ہے. اللہ اکبر. سلطان العارفین تو یہ فرماتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال غار ہرا میں اپنا تزکیہ نفس کیا، اپنے آپ کو غیر ہر چیز سے پاک صاف کر کے اپنے آپ کو حرم خدا کا وہ اللہ کا گھر بنایا، حرم خدا بنایا، دل کو اسم ذات کا مسمہ بنایا، اور پھر پوری دنیا پر وہ اسم کے ذریعے چھا گئے. محمد رسول اللہ. پہلا کام تھا سیرت رسول اللہ کی اخلاق. 40 سال میں میرے اور آپ کے نبی نے جھوٹ نہیں بولا، کسی کو دھوکہ نہیں دیا، کسی کے ساتھ زبان درازی نہیں کی. آج کل تو 2 کتاباں بعد چو پڑھ دینے، سب تو پہلے زبان چلنی شروع ہوں دی. ہجے پورا قرآن نہیں ترجمے نہ پڑھیا ہوں، 2-3 آیتاں سنتے نے لوکاں نوں کفر تے شرک دے فتوے لانے. یہ تے ساڈے تے پہلے کام ہوندا ہے نا. رسول اللہ 40 سال تک خاموش رہے، دیکھتے رہے، پہلے اپنا تزکیہ نفس کرتے رہے، پھر لوگوں کو احسن طریقے سے سمجھایا، اور وہ بھی کافروں کو سمجھایا، مسلمانوں کو جا کر نہیں سمجھایا، کافروں کو جا کر سمجھایا. تو میرے نبی کی سیرت کا یہ عالم ہے. اللہ تعالیٰ نے 40 سال کے بعد حکم دیا، میرے حبیب اللہ نے نبوت فرمائے. اب رسول خدا نے وہ کام کیا جو پچھلے انبیاء نے کیا تھا، یعنی بتایا لوگوں انی رسول اللہ، میں اللہ کا، نبی پاک فرماتے ہیں میں اللہ کا رسول ہوں، اس کا پیغمبر ہوں، اس کا محبوب ہوں. انا حبیب اللہ، نبی نے فرمایا میں اللہ کا حبیب ہوں. ادھر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی، اللہ نے نبی پاک کو وہ پھر مرتبہ عطا فرمایا. اللہ کی قسم میرا حبیب سیرت پر بھی بے مثال نبی، صورت بھی بے مثال ہے. ارے پورا قرآن ہر نبی کو اللہ نے کتاب عطا فرمائی. جب باری آئی حضرت داؤد کیا، داؤد نبی، جی مولا زبور دینی ہے، فلاں غار میں چلا جائے، اتنے دن عبادت کر، یہ کر وہ کر، اللہ نے زبور عطا فرمائی. اے موسیٰ کوہ طور پر چلے جاؤ، 40 دن کے روزے رکھو، پھر میں تجھ کو تورات عطا کروں گا. عیسیٰ مسیح کوہ زیتون پر چلا جا، 40 دن کے روزے رکھ، پھر انجیل عطا کروں گا. یعنی کسی کو صحیفے عطا کیے، کتابیں عطا کی تو بڑی مشقتیں لے کر عطا کی. پر لیکن جب باری ہمارے محبوب نبی کی آئی، جب باری ہمارے آقا مولا کی آئی، ارے جب باری مدینے کے تاجدار کی آئی، غریبوں کی غمخوار کی آئی، آمینہ کے لال کی آئی، حلیمہ کے دلدار کی آئی، ابو طالب کی آنکھوں کے دلارے کی آئی، میرے اور آپ کے محبوب نبی کی باری آئی، تو اللہ نے کہیں نہیں بلایا کہ محبوب فلاں جگہ پر آ تو میں دوں گا. نہیں، میرا نبی غار ہرا میں آرام کرے، قرآن ہرا میں آ جائے. میرا نبی جنگ میں جا رہا ہے، قرآن جنگ میں نازل ہو رہا ہے. میرے نبی سفر میں ہے، قرآن سفر میں نازل ہو رہا ہے. میرے نبی آرام کر رہے ہیں، قرآن آرام کرتے نازل ہو رہا ہے. میرے نبی کھانا کھا رہے ہیں، قرآن کھانا کھاتے نازل ہو رہا ہے. میرے نبی کہیں گزر رہے ہیں، قرآن وہیں پر نازل ہو رہا ہے. یہاں تک کہ حجرہ اما عائشہ صدیقہ میں آرام کر رہے ہیں اور قرآن نازل ہو رہا ہے. ہر نبی کتاب کے پیچھے تھا، اور کتاب صاحب کتاب کے پیچھے تھی، یعنی قرآن صاحب کتاب کے پیچھے، یعنی رسول اللہ کے پیچھے. اللہ اکبر. یہ میرے نبی کی وہ ادائیں ہیں جو اللہ کو پسند آئیں، اور اللہ نے قرآن میرے نبی کی الف سے لے کر والناس کی سین تک وہ سارا قرآن حضور کی شان میں اتار دیا. اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، اللہ کا قرآن میرے محبوب کی ادائیں بیان کرتا ہے. اگر میرا رسول اپنا چہرہ صبح اٹھے، چہرہ آسمانوں کی طرف اٹھائے، آیا نازل ہو جاتی ہے والضحیٰ، اے میرے محبوب کے چمکتے ہوئے چہرے کی قسم. زلفوں میں کنگھی کرے، اللہ فرمائے واللیل اذا سجا، پیشانی چمکتی ہوئی اللہ دیکھے، فرمائے والقمر، گالوں کو رخساروں کو چمکتا ہوا اللہ پاک نے دیکھا کہ دھوپ میں نکلے، آیت نازل والشمس وضحاہا. میرے نبی مسکرا دیں، اللہ کی وحی نازل آئی، یاسین یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم.
میرا نبی آنکھوں میں سرما ڈالے، فرمایا ما زاغ البصر۔ میرا نبی انگلیاں ہلائے، وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما۔ اگر ہاتھ اٹھا دے اللہ کی بارگاہ میں، آواز آئے ید اللہ فوق ایدیہم، میرے نبی کا دل دھڑکے، اللہ فرمائے وقلب سلیما۔ میرا نبی اپنے بٹن کھولے، سینہ مبارک ننگا کرے، اللہ فرمائے علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک۔ میرا نبی ذکر خدا کرے، آواز آئے ورفعنا لک ذکرک، میں تیرا ذکر بھی بلند کر دوں گا۔ میرا نبی مکے کی گلی میں چلے، چلنا اتنا پسند آئے، اللہ قرآن میں فرمائے لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد۔ مجھے تیرے چلنے کی بھی قسم ہے، جس ادا سے تو چلتا ہے تیری ادائیں بھی خدا کو بھاتی ہیں۔ میرا نبی چادر لے جا رہے ہیں، چادر کی بکل ایسے کر کے ماری، خدا کو پسند آئی، فرمایا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اے چادر اوڑھنے والے کچھ دیر قیام بھی کیا کر، نصفہ منکس قلیلا، کچھ دیر قیام بھی کر لیا کر۔ پھر فرمایا بکل ماری چادر کی تو فرمایا یا ایھا المدثر، اور قربان جائیں کبھی نبی کو اس کا نام لے کر نہیں پکارا، یعنی یا محمد نہیں کہا۔ اللہ تعالیٰ نے جب موسیٰ کو بلایا تو کہا یا موسیٰ۔ اللہ نے قرآن میں ابراہیم کو بلایا یا ابراہیم۔ اللہ نے قرآن میں عیسیٰ کو بلایا یا عیسیٰ مسیح ابن مریم۔ اللہ نے نوح نبی سے کہا یا نوح۔ ہر پیغمبر کا نام اللہ نے لیا اور یا کہہ کر لیا، پر قربان جائیں رسول اللہ کی ذات برکت پر اللہ نے ڈائریکٹ نام نہ لیا، بلکہ ہمیں سمجھایا کہ میرا یار ہو تو صفات سے پکارو، میرا یار ہو تو اچھے نام سے پکارو۔ جب بھی آواز دی یا ایھا النبی، اے میرے محبوب نبی، یا ایھا الرسول، اے میرے پیارے رسول نبی، یا ایھا المزمل، یا ایھا المدثر، تو اللہ تعالیٰ نے محبوب کو اس کی صفات کے ساتھ پکارا ہے، ساتھ نام بھی نہیں لیا۔ اس لیے بہت سے علماء کہتے ہیں کہ یا اللہ یا محمد نہ کہا کریں، یا اللہ یا رسول اللہ کہا کریں، کوئی یا محمد وہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کے رسول کا نام آپ لے لیتے ہیں، ایسا تو اللہ نے قرآن میں بھی نہیں کیا۔ تو لینا تو چاہیے، ویسے علماء کے میں نے آپ کو قول بیان کیا ہے۔ تو میرا رسول وہ ہے پورا قرآن جس کی سیرت کو بیان کرے۔ اچھا اخلاق کے رسول کی بھی باری آئے تو اللہ پتہ کیا فرمائے، انک لعلی خلق عظیم، حبیب تیری سیرت ساری سیرتوں سے افضل ہے۔ میرے رسول کی زندگی کا معاملہ اللہ فرمائے لقد کان فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، ہم نے تیری زندگی کو لوگوں کے لیے مشعل نور بنا دیا ہے، ہدایت بنا دیا ہے۔ میرا نبی تو لوگوں کے لیے ہدایت ہے، کبھی ہدی للمتقین ہے، امام العاشقین ہے، رحمت للعالمین ہے، حضور رحمت للعالمین، راحت العاشقین، مراد المشتاقین، شمس العارفین، سراج السالکین، مصباح المقربین، محب الفقراء والغرباء والیتامى والمساکین، سید الثقلین، نبی الحرمین، امام القبلتین، وسیلتنا فی الدارین، صاحب قاب قوسین، محبوب رب المشرقین و رب المغربین، سیدنا جد الحسن والحسین، جد الحسن والحسین، جد الحسن والحسین۔